अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि आप सभी खैरियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला आप सब लोगों को हमेशा सही सलामत रखे। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि आज की पढ़ाई के लिए हम फिर से जुड़ चुके हैं। चलिए तो फिर आज की नॉलेज हम हासिल करेंगे। तो उससे पहले हम ये जान लें कि हमें इस चैनल से क्या फ़ायदा होता है, क्या नॉलेज मिलता है। तो इस चैनल से हमें मालूम चलता है कि हम मुसलमान कैसे रह सकते हैं, मुसलमान से मोमिन कैसे बन सकते हैं, हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत किस तरह कर सकते हैं और दुनिया और आखिरत में कामयाब कैसे हो सकते हैं। ये तमाम बातों का इल्म हमें इस चैनल से मिलता है। तो अगर आप इस चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल कर लें और आपको लगता है कि हम एक नेक काम कर रहे हैं तो आप ज़रूर इस वीडियो को और लोगों तक शेयर कर दें। आपके एक शेयर से किसी की ज़िंदगी बदल सकती है और जिसकी ज़िंदगी बदली तो समझ जाइए कि वो मेरे लिए और आपके लिए सवाब ज़रिया बन जाएगा इंशाअल्लाह। तो चलें फिर अपनी पढ़ाई चालू करते हैं। बिस्मिल्लाह। तो हमारे आज की जो पढ़ाई है वो है नमाज। चलें फिर पढ़ते हैं कि आज नमाज जो इबादत है, जो फ़र्ज़ इबादत है, तो ये क्यों है और किस तरह से हमें बड़ी इबादत के लिए तैयार करेगा। पिछले खुतबा में मैंने आपके सामने इबादत का असल मतलब बयान किया था और ये वादा किया था कि इस्लाम में जो इबादतें फ़र्ज़ की गई हैं उनके मुतालिक आपको बताऊंगा कि ये इबादतें किस तरह आदमी को उस बड़ी और असली इबादत के लिए तैयार करती है जिसके लिए अल्लाह ने जिन व इंसान को पैदा किया है। इस सिलसिले में सबसे बड़ी और सबसे अहम चीज़ नमाज है और आज के खुतबे में सिर्फ इसी के मुतालिक मैं आपसे कुछ बयान करूँगा। ये तो आपको मालूम हो चुका है कि इबादत दरअसल बंदगी को कहते हैं और जब आप खुदा के बंदे ही पैदा हुए हैं तो आप किसी वक्त किसी हाल में उसकी बंदगी से आज़ाद नहीं हो सकते। जिस तरह आप ये नहीं कह सकते कि मैं इतने घंटे या इतने मिनटों के लिए खुदा का बंदा हूँ और बाकी वक्त में उसका बंदा नहीं। इसी तरह आप ये भी नहीं कह सकते कि मैं इतना वक्त खुदा की इबादत में लगाऊंगा और बाकी वक्त में मुझे आज़ादी है कि जो चाहे करूं। आप तो खुदा के पैदाइश गुलाम हैं। उसने आपको बंदगी ही के लिए पैदा किया है, लिहाजा आपकी सारी ज़िंदगी उसकी इबादत में लगा होना चाहिए और कभी एक लम्हे के लिए भी आपको उसकी इबादत से गाफिल ना होना चाहिए। ये भी मैं आपको बता चुका हूँ कि इबादत के माने दुनिया के काम काज से अलग होकर एक कोने में बैठ जाने और अल्लाह अल्लाह करने के नहीं है, बल्कि दरअसल इबादत का मतलब ये है कि इसकी दुनिया में आप जो कुछ भी करें खुदा के कानून के मुताबिक करें। आपका सोना और जगना, आपका खाना और पीना, आपका चलना और फिरना, गर्ज सब कुछ खुदा के कानून की पाबंदी में हो। आप जब अपने घर में बीवी बच्चे, भाई बहन और अजीज़ व रिश्तेदारों के पास हो तो उनके साथ इस तरह पेश आएं जिस तरह खुदा ने हुक्म दिया है। जब अपने
دوستوں میں ہنسی اور بولیں، اس وقت بھی آپ کو خیال رہے کہ ہم خدا کی بندگی سے آزاد نہیں ہیں۔ جب آپ روزی کمانے کے لیے نکلیں اور لوگوں سے لین دین کریں، اس وقت بھی ایک ایک بات اور ایک ایک کام میں خدا کے احکام کا خیال رکھیں اور کبھی اس حد سے نہ بڑھیں جو خدا نے مقرر کر دی ہے۔ جب آپ رات کے اندھیرے میں ہوں اور کوئی گناہ اس طرح کر سکتے ہو کہ دنیا میں کوئی آپ کو دیکھنے والا نہ ہو، اس وقت بھی آپ کو یاد رہے کہ خدا آپ کو دیکھ رہا ہے اور ڈرانے کے لائق وہی ہے، نہ کہ دنیا کے لوگ۔ جب آپ جنگل میں تنہا جا رہے ہوں اور وہاں کوئی جرم اس طرح کر سکتے ہوں کہ وہاں کسی پولیس اور گواہ کا کوئی کھڑے ہونے والا نہ ہو، اس وقت بھی آپ خدا کو یاد کر کے ڈر جائیں اور جرم سے باز آ جائیں۔ جب آپ جھوٹ اور بے ایمانی اور ظلم سے بہت سا فائدہ حاصل کر سکتے ہوں اور کوئی آپ کو روکنے والا نہ ہو، اس وقت بھی آپ خدا سے ڈریں اور اس فائدے کو اس لیے چھوڑ دیں کہ خدا اسے ناراض ہوگا، اور جب سچی اور ایمانداری میں سراسر آپ کو نقصان پہنچ رہا ہو، اس وقت بھی آپ نقصان اٹھانا قبول کر لیں، صرف اس لیے کہ خدا اس سے خوش ہوگا۔ بس دنیا کو چھوڑ کر کسی کونے میں بیٹھ کر تسبیح پڑھنا عبادت نہیں ہے، بلکہ دنیا کے کام کاج میں پھنس کر خدا کے قانون کی پابندی کرنا عبادت ہے۔ ذکر الہی کا مطلب یہ نہیں کہ زبان پر اللہ اللہ جاری ہو، بلکہ اصل ذکر الہی یہ ہے کہ دنیا کے جھگڑوں اور بگڑوں میں پھنس کر بھی تمہیں ہر وقت خدا یاد رہے۔ جو چیزیں خدا سے غافل کرنے والی ہیں ان میں مشغول ہو اور پھر خدا سے غافل نہ ہو۔ دنیا کی زندگی میں خدائی قانون کو توڑنے کے بے شمار مواقع، بڑے بڑے فائدے کے لالچ اور نقصان کا خوف لیے ہوئے آتے ہیں۔ وہاں خدا کو یاد کرو اور اس کے قانون کی پیروی قائم رہو، یہ ہے اصل یاد خدا، اس کا نام ہے ذکر الہی۔ اسی ذکر کی طرف قرآن مجید میں ارشاد کیا گیا ہے۔ سورہ جمعہ آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یعنی جب نماز ختم ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ، خدا کے فضل یعنی رزق حاصل کی تلاش میں دوڑ بھاگ کرو اور خدا کو کثرت سے یاد کرو کہ تمہیں فلاح نصیب ہو۔ یعنی کہ اس آیت سے ہم کو تو یہ معلوم چل گیا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ نماز کے بعد اس کی زمین پر ہم دوڑیں بھاگیں اور رزق تلاش کریں اور اللہ کی طرف سے کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے ہم اس دنیا میں لگ جائیں۔ تو نماز کے بعد ہمیں یہ کرنا چاہیے، اور واقعی ہمارا اٹھنا بیٹھنا سونا چلنا سب کچھ اگر ہم اللہ کی اطاعت پہ کرتے ہیں تو وہ جا کر عبادت ہوتی ہے۔ تو آج کی پڑھائی ہم یہی کمپلیٹ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ اس پڑھائی کو اور آگے بڑھانے کے لیے پھر سے ملاقات کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سبھی اپنا خیال رکھیے۔
دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔